खुशामदीद कहते हैं नाज़रीन। ट्रांसमिशन शहर रमज़ान पावर्ड बाय बनो यूथ की आवाज़। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। और तैमूर भाई ने हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम कैसे अस्सलाम हैं तैमूर भाई? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? जुमा मुबारक आपको। आपको भी बहुत बहुत जुमा मुबारक। और जी शुरू अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। NTN देखने वाले तमाम ही नाज़रीन और हाज़रीन को आपके अपने मेज़बान तैमूर अकरम का प्रोग्राम सहर रमज़ान में खुश आमदीद। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह का बेहद फ़ज़ल एहसान और करम हुआ कि आज हम अपनी 16वीं सहरी इख्तियार करने की तरफ बढ़ रहे हैं। और आज शब जुमा भी है। जब 16वीं सहरी की बात आती है तो हमारी माँ अम्मी आयशा सिद्दीक़ा सलामुल्लाह अलैहा की हमें याद आती है कि आज उनका यौम विसाल भी है। तो उनकी एक हदीस है जुम्मे के हवाले से कि जुम्मे के दिन एक ऐसा लम्हा आता है, एक ऐसी घड़ी आती है जिस वक्त अल्लाह से जो दुआ मांगी जाए अल्लाह उसे कबूल कर लेता है। तो ये हदीस सही बुखारी और सही मुस्लिम दोनों में मौजूद है। तो जुम्मे का दिन आज है, इसकी बरकत से हमें पूरे दिन दुआएं मांगनी चाहिए। उलमाए कराम कहते हैं कि ये लम्हा अक्सर असर और मगरिब के दरमियान आता है, लेकिन जुम्मे का पूरा दिन ही हमारे लिए मुबारक है। दरूद व सलाम की कसरत करनी चाहिए हमें। और नाज़रीन मोहतरम, हमारी माँ अम्मी आयशा सिद्दीक़ा सलामुल्लाह अलैहा से मुताल्लिक हमारे नबी की ऐसी मोहब्बत थी कि एक हदीस का मफ़हूम है, सही मुस्लिम के अंदर ये हदीस है कि अम्मी आयशा फरमाती हैं कि मैं जिस गिलास से पानी पीती थी, जिस गिलास को मैं उठाकर उसको अपने होठ से लगाती थी, अल्लाह के नबी उसी गिलास का बचा हुआ पानी उसी जगह से जहाँ से मैंने अपने लब होठ लगाए होते थे उस जगह से पीती थी। ये मोहब्बत का आलम था अल्लाह के नबी का। हज़रत आयशा, हमारी माँ अम्मी आयशा सिद्दीक़ा सलामुल्लाह अलैहा से चंद अशार मैं सिर्फ उनके लिए कहना चाहूँगा। तू है खातून जन्नत की माँ आयशा, कोई दुनिया में कहाँ तुझसा आयशा, तेरी पाकीज़गी और तकद्दुस का है गवाह खालिक दो जहाँ आयशा, सूरे नूर में जिसका है तस्करा है उसी नूर की कहकशा आयशा, कितना आका व सिद्दीक में प्यार है उसी प्यार की दास्तां आयशा, रब ने कुरान में हमें बताया है, रब ने कुरान में खुद हमें बताया है, हम सभी मोमिनों की है माँ आयशा। तो अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हमारी माँओं और बहनों को हमारी माँ अम्मी आयशा सिद्दीक़ा सलामुल्लाह अलैहा के कदमों में जगह दे। ट्रांसमिशन को आगे बढ़ाते हैं बिलाल भाई। हमारे साथ बहुत खूबसूरत मेहमान इस वक्त मौजूद हैं। बिल्कुल नाज़रीन, ट्रांसमिशन को मज़ीद आगे बढ़ाते हुए हम अपने सेगमेंट का इंशाल्लाह आगाज़ भी करेंगे। जैसे कि आप लोग को पता है, चमकते सितारे माशाल्लाह से पूरे वीक आप लोग देखते हैं। और जो हमारा वीकेंड होता है उसमें हम लोग स्पीच कंपटीशन करते हैं, जो कि आपको पता है उनके हमारे जज भी हैं और जो कंपटीशन को लीड करते हैं वो भी हमारे साथ हैं। तो हम सबसे पहले चलेंगे इनकी जानिब, फिर इंशाल्लाह हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत खूबसूरत आवाज़ के मालिक हैं, नातख़्वां हैं और मुख्तलिफ़ महफ़िल में आपने इनको नाते रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते हुए देखा है। हमारे साथ अज़ान कादरी साहब मौजूद हैं। आपको ट्रांसमिशन में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे मिजाज हैं आपके? अल्लाह करम, आप ठीक? आप अल्हम्दुलिल्लाह। कौन सा कलाम आज हमारे लिए लेके आए? मैं अल्हम्दुलिल्लाह मशहूर ज़माना कलाम है वो शहर मोहब्बत। वाह वाह वाह, इंशाअल्लाह बिस्मिल्लाह पेश करें। सादर हासिल करता हूँ। बिस्मिल्लाह फरमाते हैं, करें। वो शहर मोहब्बत जहाँ मुस्तफ़ा है वहीं घर बनाने को जी चाहता है। वो शहर मोहब्बत जहाँ मुस्तफ़ा वहीं घर बनाने को जी चाहता है। वो सोने से कंकर, वो चांदी से माटी नजर में बसाने को जी चाहता है। जो पूछा नबी कुछ घर भी छोड़ा तो सिद्दीक़ अकबर के होठों पे आया। जो पूछा नबी ने कि कुछ घर भी छोड़ा तो सिद्दीक़ अकबर के होठों पे आया। वहाँ माल दौलत की क्या है हकीकत, वहाँ माल दौलत
कर जहाँ जा लुटाने को जी चाहता है और जिहादे मोहब्बत की आवाज गूंजी कहा गंज़ला ने ये दुल्हन से अपनी इजाजत अगर हो तो जामे शहादत इजाजत अगर हो तो जामे शहादत लबों से लगाने को जी चाहता है वो शहरे मोहब्बत जहाँ मुस्तफा है वही घर बनाने को जी चाहता है। और बिलाल भी शेर समात फरमाइए कि वो नन्हा सा असगर चोरी रग के यही कह रहा था वो खैमे में रो कर कि बाबा में पानी का प्यासा नहीं हो कि बाबा में पानी का प्यासा नहीं हो मेरा रन में जाने को जी चाहता है मेरा रन में जाने को जी चाहता है वो शहरे मोहब्बत जहाँ मुस्तफा है वही घर बनाने को जी चाहता है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला आपकी आवाज़ में मज़ीद बरकत अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। और नाज़रीन हम अपने सेगमेंट का आगाज़ करेंगे चमकते सितारे, जो कि आज वीकेंड है और आज हम इंशाल्लाह करेंगे स्पीच कंपटीशन। और सबसे पहले हम चलते हैं मुज़म्मिल अहमद की तरफ जो इस सेगमेंट को लीड करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम कैसे हैं अस्सलाम। मुज़म्मिल भाई? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र है। आज माशाल्लाह अच्छे लग रहे हैं। आज जज़ाकल्लाह बिलाल भाई। मुझे कलर देख के कुछ याद आ रहा था और काशान भाई ने कहा था, लेकिन पता नहीं वो अब बोलेंगे कि नहीं। काशान भाई साथ हैं जी। माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम काशान भाई, वालेकुम सलाम। कहाँ रह गए थे आप? मैं यहीं पे हूँ, यहाँ पर मौजूद हूँ मैं माशाअल्लाह। काफ़ी देर से साइड पे। माशाल्लाह। और नाज़रीन मोहम्मद काशान अंसारी हमारे साथ हैं जो कि ये स्पीच के जज हैं माशाल्लाह, और हर वीकेंड हमारे साथ होते हैं और बहुत खूबसूरत तरीके से जजमेंट करते हैं और बहुत बारीकियों का ख्याल रखते हैं कि क्या चीज़ होनी चाहिए क्या नहीं। सेगमेंट से पहले हम कुछ उनसे बात करेंगे, फिर इंशाल्लाह हम सेगमेंट का आगाज़ करेंगे। एक बार फिर से आपको कामरान भाई खुश आमदीद कहते हैं। और मुझे बताएं कि आज फिर से हम स्पीच कंपटीशन कर रहे हैं माशाल्लाह से, और हमारे पास जो हमारे कंटेस्टेंट हैं उनको किन चीज़ों का ख्याल रखना है ताकि वो स्पीच से पहले उन चीज़ों का ध्यान रखें। जी अच्छा बिलाल भाई, सबसे पहले जैसा कि आपके जहन में भी बात है कि ये हमारा तकदीरी मुकाबला चमकते सितारे के अंदर ये वीकेंड्स पे होता है, बिल्कुल। लेकिन हमारे पास इतना ओवरवॉल्विंग रिस्पांस आया कि हमें इसको वीक डेज में भी करना पड़ा क्योंकि मुकर्रिरीन और पार्टिसिपेंट्स बहुत ज़्यादा हैं, तो अब हम इसको वीक डेज में भी और आप कैटर किसी को करें मना नहीं करते। और माशाल्लाह। हम मना नहीं करते किसी को। माशाल्लाह नाज़रीन, बहुत खूबसूरत न्यूज़ है कि जो कि आप वीकेंड पे देखते थे अब इंशाल्लाह आने वाले पूरे वीक डेज में भी देखेंगे। जी जी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। और वही हमारे पास लबो लहजा, इसके साथ साथ मवाद और अंदाज़ो बयां, इसके ऊपर जजमेंट और मुनसिफ़ी की जाएगी जो भी मुकर्रिरीन का मौजू होगा। माशाल्लाह। और मुज़म्मिल अहमद हमारे साथ मौजूद हैं जो कि पूरे वीक चमकते सितारों का सेगमेंट को वो लीड करते हैं और वीकेंड पे इनके साथ काशान अंसारी भी होते हैं। इनसे थोड़ी सी हम बातचीत करेंगे। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिलाल अब भाई। मुझे बताएं कि माशाल्लाह से जैसे कल भी हम तैमूर भाई गुफ्तगू कर रहे थे तो मॉर्निंग में ये ट्रांसमिशन में होते हैं, उसके बाद फिर ये
यूनिवर्सिटी भी जाते हैं और फिर स्कूल भी ये जाते हैं, और उसके अलावा ऑब्वियसली आपको होता है फैमिली के साथ भी कुछ मसरूफियात होती हैं, तो मुझे बताएं कि माशाल्लाह किस तरह से आप और उसके बाद इतने अच्छे भी लग रहे होते हैं आप। और बिलाल भाई इनकी न्यू बॉर्न बेबी भी है। हाँ उस पर तो हमने कल माशाल्लाह बात की थी ना। पहले तो मुझे बताएं कलर किसकी पसंद का पहना है, आपकी पसंद का है भाभी की पसंद है? बस मेरी पसंद है। अच्छा बस मेरी पसंद है, बस आप समझ जाए। मतलब उनकी कोई पसंद नहीं होती। अभी नहीं है भाभी की पसंद, वरना अक्सर उन्हीं की पसंद। अच्छा कवर भी तो करना है, घर भी तो जाना है। ठीक है, और माशाल्लाह से आज हम अपनी स्पीच का कंपटीशन का आगाज़ जी, करेंगे, बिल्कुल। तो बिस्मिल्लाह कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे पास 3 बच्चे हैं जो अंडर मैट्रिक है, जिसमें से हमारे जो पहले मुकर्रर हैं उनका नाम है गुलाम अब्बास, ये मैट्रिक क्लास के स्टूडेंट हैं। तो चलते हैं गुलाम अब्बास की तरफ, उनकी तकरीर का आगाज़ करते हैं। जी गुलाम अब्बास साहब। मोहतरम जजेस, आज मैं आपके सामने एक मौजू पर गुफ्तगू करने आया हूँ जो कि ना सिर्फ एक अल्फाज है बल्कि एक पैगाम है, एक अज़्म है और एक इनकलाब की आवाज़ है। हम बदलेंगे तो ज़माना बदलेगा। जनाब सदर, हम अक्सर शिकायत करते हैं कि मुआशरा ख़राब हो गया है, लोग बदल गए हैं और हालात सही नहीं रहे, मगर कभी हमने खुद से ये सवाल किया है कि हम बदले नहीं? हम सच्चाई की बातें करते हैं मगर खुद सच बोलने से घबराते हैं। हम इंसाफ चाहते हैं मगर खुद इंसाफ नहीं करते। हम कहते हैं कि मुल्क तरक्की नहीं करता, मगर क्या हम खुद अपनी ज़िम्मेदारियां पूरी करते हैं? जनाब सदर, तब्दीली किसी के आने से नहीं आती, तब्दीली मैं और आप ला सकते हैं। हाँ, अगर मैं ईमानदार बन जाऊं और अगर आप मुक्ति बन जाएं और अगर हम अपने इरादे मजबूत करें तो यकीन माने सब कुछ बदल जाएगा। जनाब सदर, आज का नौजवान कल का लीडर बनेगा। अगर आज हमने वक्त की कदर ना की और तालीम को संजीदा होकर हासिल ना किया तो हम अपने रोशन मुस्तकबिल का ख्वाब कैसे देख सकते हैं? खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली जिन्हें खुद ख्याल ना हो अपनी हालत बदलने का। तो जनाब सदर, हमें दूसरों पर उंगलियां उठाने की बजाय खुद को बेहतरीन इंसान बनाना होगा। हमें नफ़रत करने की बजाय मोहब्बत को अपनाना होगा। हमें झूठ बोलने की बजाय सच्चाई की तरफ राग़िब होना होगा। तो आएँ आज से अहद करते हैं कि हम अपने मुआशरे को एक बेहतरीन मुआशरा बनाएंगे और हमेशा सच बोलेंगे और ख़ुद भी एक बेहतरीन इंसान बन कर दिखाएंगे, क्योंकि हम बदलेंगे तो ज़माना बदलेगा। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत। माशाल्लाह, बहुत ही प्यारे अंदाज़ में, बहुत ही अच्छे अंदाज़ में जो है ग़ुलाम अब्बास जो है अपनी तकरीर पेश कर रहे थे। इसी तरीके से हमारे पास मुख्तलिफ़ मुकर्ररा और मुकर्ररीन यहाँ पर आते हैं जिनको हम मौका देते हैं। तो हमारी अगली जो मुकर्ररा हैं हम उनकी तरफ बढ़ने की कोशिश करेंगे अब। और जो हमारी अगली मुकर्ररा हैं उससे पहले मैं काशन भाई से एक सवाल करना चाहूँगा। काशन भाई, बच्चों को थोड़ा सा अगर आप स्टार्ट में ही बताएँ कि अंदाज़ जो है बड़ा ज़रूरी होता है बयान करने के लिए, तो उस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, तकरीर के जुज़ के ऊपर हम बात भी करते रहते हैं और मैंने भी ये बताया कि जब आप स्टेज पर आते हैं तो आप जब पहला लफ्ज़ बोलते हैं उसी वक्त अंदाज़ा हो जाता है जजेस को और मुंसिफ को कि जो है वो आगे आपका सहर किस तरह से होगा ऑडियंस के ऊपर या जो लोग भी आपको सुन रहे हैं। और एक बात मैंने और की थी कि अल्फाज के उतार चढ़ाव का बड़ा इसके अंदर जो है ना अमल दखल होता है, तो उस बात का भी ख्याल रखें। चलिए, जो हमारी अगली मुकर्ररा है उनकी तरफ चलते हैं। उनका नाम है मारिया और ये क्लास 9 की स्टूडेंट है। जी मारिया, बिस्मिल्लाह। जनाब सदर, आज मैं आपके सामने एक ऐसे जुर्म का इतराफ़ करने खड़ी हूँ, ऐसा जुर्म जिसकी सज़ा ज़माने ने मेरे लिए तय की, ऐसा जुर्म जिसके अंजाम में नफ़रतों के तीर मेरे हिस्से आए, और वो जुर्म ये है कि मैं रोशनी का साथ देती हूँ। हाँ जनाबे वाला, हाँ, मैंने सच कहा इसलिए मुझ पर तोहमतें लगी, मैंने हक़ की आवाज़ बुलंद की इसलिए मुझे मुजरिम ठहराया गया, मैंने अंधेरों के खिलाफ चिराग जलाया इसलिए मुझे सज़ा मिली। बोलूँगी मैं हक़ की बात चाहे दुनिया रोकेगी, जालिम के आगे डट जाऊंगी चाहे सांसें टूटेंगी। जनाब सदर, रोशनी सिर्फ चिराग की नहीं होती, ये इंसान के ज़मीर की भी होती है, इल्म की भी, ईमान की भी और कलम की भी। मगर अफसोस के आज के दौर में यही सबसे बड़ा जुर्म है। लोग कहते हैं खामोश रहो, मगर मेरा कहना ये है अगर सब खामोश रह जाएं तो जुल्म कभी ख़त्म नहीं होगा और अंधेरा कभी हार नहीं मानेगा। ये वक्त का दस्तूर है, जालिम को जीत लगती है मगर सच के सूरज को हर शब शिकस्त होती है। जनाब सदर, मैं वो लड़की हूँ जो रोशनी के साथ देती हूँ, मैं वो आवाज़ हूँ जो खामोश नहीं रह सकती, मैं वो मुजरिम हूँ जो रोशनी का साथ देती हूँ।
تاریخ گواہ ہے، تاریخ گواہ ہے، سقراط نے سچ کہا تو اسے زہر دیا گیا، منصور نے حق کہا تو اسے سولی پر چڑھایا گیا، اقبال نے بیداری جگائی تو اسے بغاوت کہا گیا، اور اگر آج میرا جرم بھی یہی ہے کہ میں روشنی کا ساتھ دیتی ہوں تو میں ان سب کے ساتھ فخر سے کری ہوں۔ جناب صدر، میں یہاں چند حقیقی مثالیں اس لیے پیش کروں گی تاکہ آپ سمجھیں یہ جدوجہد تنہا میری نہیں بلکہ ایک طویل تحریک کا حصہ ہے۔ فاطمہ جناح نے اپنی ہمت اور سیاسی جدوجہد سے انصاف اور آزادی کی راہ روشن کی۔ ملالہ یوسفزئی نے لڑکیوں کی تعلیم کے حق کے لیے اتنی جرأت دکھائی کہ ساری دنیا کو جگایا۔ انہیں خاموش کروانے کی کوشش کی گئی مگر ان کی آواز نے روشنی پھیلائی۔ جناب صدر، میں فاطمہ جناح کی بیٹی ہوں، میں اسما جہانگیر کی بہن ہوں، میں ملالہ کی ہمت سے جڑی ہوں۔ مجھے ڈرانے والے بھول جاتے ہیں، بہادر لڑکی ڈرتی نہیں تاریخ بناتی ہے۔ چراغ بجھانے والے بہت آئے زمانے میں، چراغ بجھانے والے بہت آئے زمانے میں، مگر جو سچ کا چراغ تھا وہی آج بھی جلتا ہے۔ جناب صدر، اگر روشنی کا ساتھ دینا جرم ہے تو میں مجرم ہوں، اگر ظالم کے آگے سر نہ جھکانا جرم ہے تو میں یہ جرم بار بار کروں گی اور فخر سے کرتی رہوں گی۔ جناب صدر، میں ان اندھیروں سے جنگ لڑوں گی، میں ان جھوٹوں سے سچ چھین کر رہوں گی، کیونکہ میں وہ مجرم ہوں جو روشنی کا ساتھ دیتی ہوں۔ میرا جرم یہی صحیح کہ میں روشنی کی ساتھی ہوں، میرا جرم یہی صحیح کہ میں روشنی کی ساتھی ہوں۔ سبحان بہت ہی زبردست، ماشاءاللہ۔ اچھا، ایک چیز مزمل بھائی میں کہنا چاہوں گا کہ میں یہ چاہوں گا کہ جب سارے اسپیچ کر لیں تو ہم اس کے بعد پھر بات کریں، کیونکہ آپ کو پتا تھوڑا سا ٹرانسلیشن میں ٹائم بھی ہمیں دیکھنا پڑتا ہے۔ جی چلتے ہیں پھر ہماری اگلی جو مقررہ ہے ان کی طرف۔ ان کا نام ہے وانیہ، یہ بھی کلاس 9 کی اسٹوڈنٹ ہے اور یہ بھی آج اپنے موضوع کو بڑے اچھے انداز میں ہمارے سامنے پیش کریں گی۔ جی وانیہ۔ ماشاءاللہ۔ جناب صدر، آج میں آپ کو پرانا مسئلہ بتانے آئی ہوں، ایسا مسئلہ جو صرف الفاظ نہیں بلکہ ایک درد ہے، ایک داستاں ہے، تاریخ گواہ ہے، تاریخ گواہ ہے کہ قومیں نعروں سے نہیں قربانی دینے سے بنتی ہیں۔ یہ مسئلہ ہے خاموشی کا، سہنے کا، حق جانتے ہوئے نہ بولنے کا۔ جو حق کے بارے میں نہ بول سکا وہی جرم کا سب سے بڑا ساتھی ہے۔ صدر علی وقار، ہم برسوں سے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، لیکن ہماری آنکھیں بند اور ہماری زبان خاموش ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ حالات خراب ہیں لیکن خود حالات بدلنے کو تیار نہیں۔ صدر علی وقار، یہ مسئلہ لفظوں کا نہیں ہے، یہ مسئلہ ہے خاموشی کا، وہ خاموشی جو ناانصافی کو طاقت دیتی ہے اور سچ کو کمزور کر دیتی ہے۔ تاریخ گواہ ہے، تاریخ گواہ ہے کہ جب حق اور باطل کا مقابلہ ہوا تب سچ کی جیت ہوئی۔ صدر علی وقار، ہمیں چاہیے کہ ہم خاموشی کو توڑیں اور سچ کا ساتھ دیں۔ یہ جو پرانا مسئلہ ہے یہی امتحان بھی ہے، یہ جو پرانا مسئلہ ہے یہی امتحان بھی ہے، جو آج حل ہوا وہی کل کی پہچان بھی ہے۔ خاموشی بھی جرم ہے اس دورے بیداد میں، خاموشی بھی جرم ہے اس دورے بیداد میں، بولے تو الزام نہ بولے تو سوال۔ بہت ہی عمدہ تقریر پیش کر رہی تھی۔ تو اب چلتے ہیں نتیجے کی طرف۔ ہمارے جو جج ہمارے ساتھ موجود ہیں انجینئر کاشان انصاری، وہ بچوں کی جو بھی مقررین ہیں ہمارے، ان کی جو غلطیاں کوتاہیاں اسے بتاتے ہوئے رزلٹ کی طرف چلتے ہیں۔ جی کاشان بھائی۔ آغاز 2 اشعار کے ساتھ کہ میری تھکن تو اتارو تمہارے بس میں ہے، کہ یہ فقیر تمہاری ہی دسترس میں ہے، گئے زمانے کے لاکھوں میں ایک ہوتا تھا، تیرا شمار اب آخر کے 8-10 میں ہے۔ کچھ غلطیاں اس کی طرف ہائی لائٹ کر دوں میں۔ ایک لفظ پڑھا گیا، لفظ کے ساتھ شکایات بولا گیا، وہ شکایت ہوتی ہے، وہ جمع بولا گیا۔ شکایت واحد ہے اور شکایات جمع ہوتی ہے، تو وہ لفظ صحیح کر لیں۔ غین کہتے ہیں، گین نہیں کہتے، تو بار بار جو ہے وہ غین کا استعمال جو ہے لفظوں کے ساتھ وہ غلط کیا گیا۔ جیسے راغب ہوتا ہے، راغب نہیں ہوتا۔ راکب بھی ایک لفظ ہوتا ہے اردو کے اندر، راکب، مرکب۔ تو جب آپ راغب بولیں گے اور راکب بولیں گے تو ان دونوں میں فرق ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ تاریخ اور تاریخ میں فرق ہوتا ہے۔ تاریخ جو ہے وہ کوئی ڈیٹ ہوتی ہے اور تاریخ اندھیرے کو کہتے ہیں، یا تاریخ جو ہے ماضی کے حوالے سے کوئی چیز ہوتی ہے۔ اسی طرح کھڑا رے کو جو ہے وہ ٹھیک سے پڑھیں، رے اور رے میں فرق ہوتا ہے۔ اور اسی طرح بڑا ایک لفظ برا بولا گیا اس کو،
ٹھیک ہے، تو بڑا ہوتا ہے. یہ کچھ الفاظ کی غلطیاں تھیں، اس کو درست کر لیں. ہمارے پاس 3 مقررین تھے آج. ہمارے پاس غلام عباس تھے، ماریہ عبدالرزاق تھیں اور وانیہ کنول تھیں. میرے پاس 2 مقررین کے نمبر جو ہیں وہ ایکول ہو گئے ہیں، تیمور بھائی اور بلال بھائی آج کے دن، کیونکہ مقابلہ بہت ٹف تھا. اور ظاہر سی بات ہے کہ ہم اپنی منصفی کا پورا حق ادا کریں گے. تو چونکہ 2 مقررین میرے پاس برابر آ گئے ہیں. غلام عباس کے جو نمبر ہیں وہ 7 ہیں. 5 نمبروں میں ہم اس کو جو ہے وہ تقسیم کرتے ہیں، لب و لہجہ، مواد اور انداز بیاں کو. اور وانیہ کنول اور ماریہ عبدالرزاق کے جو نمبر ہیں وہ 8 ہیں. تو میرے مطابق آج ان دونوں کی جو ہے وہ سیم پوزیشن ہے، اور پھر اس کے بعد غلام عباس کی پوزیشن. تو میرے خیال سے مزمل بھائی پھر ہم اس طرح کریں گے کہ ان دونوں مقررین کو آگے لے کر جائیں گے، یا کیا کس طرح سے ہم کریں گے، کیونکہ مقابلہ تو ٹائی ہو گیا 2 مقررین کے درمیان. اب مقابلہ ٹائی ہوا ہے تو یہی ہوگا کہ ہم دونوں کو آگے لے کے جائیں گے، دونوں کو موقع دیا جائے گا. ابھی وقت کی تھوڑی سی قلت ہے، ورنہ ابھی ہم ایک اور کروا لیتے، لیکن اب انشاءاللہ یہی ہے کہ ہم اگلے سیگمنٹ میں جب سیمی فائنل کی طرف بڑھیں گے تو دونوں مقابلے میرے لحاظ سے تو ہم ان دونوں کو پھر آگے کنسیڈر کر لیتے ہیں آگے کے لیے. انشاءاللہ دونوں کو آگے کے لیے کنسیڈر کریں گے اور انشاءاللہ پھر آگے ان کا مقابلہ کروائیں گے. ٹھیک، انشاءاللہ. جی بلال. بہت بہترین انداز میں تقریریں کی اور بہت زبردست انداز میں چمکتے ستاروں کے حوالے سے آپ نے چلایا. اور یہی خاص بات ہے ناظرین محترم بنو یوتھ کی آواز کی، کہ جس طرح سے وہ نوجوانوں کو پروموٹ کرتے ہیں، موقع دیتے ہیں، گلی محلوں سے لا کے ٹیلنٹ میڈیا کے سامنے رکھتے ہیں بلال بھائی، اور یہ یقیناً قابل تعریف ہے. بالکل ماشاءاللہ. اور ٹرانسمیشن کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے ہم چلتے ہیں، ہمارے ساتھ ہیں جن سے انشاءاللہ ہم گفتگو کریں گے اور جو اہم ایشوز ہیں آج کل جو چل رہے ہیں ہم اس پہ بات کریں گے. جی ہمارے ساتھ علامہ دانش رضا قادری موجود ہیں. دانش بھائی، سب سے پہلے میں حصول برکت کے لیے، کیونکہ بہت زیادہ گفتگو ہوئی ہے آج امی عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہ پہ، صرف حاضری لگانے کے لیے چند جملے ان کے شان میں آپ کہہ دیں، پھر ہم سوالوں کی طرف آ جائیں گے. جی بسم اللہ. یہ کامران بھائی، حضرت ام عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی کیا شان ہے. آپ کی شان یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے زوجہ ہیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ. اس کے علاوہ آپ بہت پرہیزگار متقیہ ہیں. اس کے علاوہ آپ بہت عبادت کرنے والی ہیں، اور آپ بہت بڑی عالمہ بھی ہیں. تو ان کے بارے میں ہم کیا شان بیان کریں کہ جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ ہے، کہ زوجہ پیارے آقا نے ان کی شان بیان کی ہے. ہم تو صرف حاضری لگانے کے لیے کچھ باتیں کرتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا علامہ صاحب، تھوڑا سا ہم آج گفتگو کرنا چاہیں گے خاص طور پر آج کے جو ہمارے معاشرے کا ایک المیہ بن چکا ہے کہ ہمارے نوجوان بہت جلدی ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں، بہت جلدی انزائٹی کا شکار ہو جاتے ہیں، اور پھر خودکشی کے رجحانات بھی ہمارے سامنے آتے ہیں. تو یہ کیا محرکات ہوتے ہیں کہ ہم ایک ایکسٹریم کی طرف چلے جاتے ہیں اپنی زندگی کا خاتمہ کرنے کی طرف، یا پھر ہم اتنے زیادہ ڈپریشن اور انزائٹی کا شکار ہو جاتے ہیں کہ ہماری اپنی جو پرسنل لائف ہوتی ہے وہ بالکل ختم ہو جاتی ہے. یہ آپ نے بہت امپورٹنٹ سوال کیا ہے. اس بارے میں یہ کہوں گا کہ آج کل کا نوجوان، بچہ، بزرگ، خواتین، مرد، عورت جو بھی ہیں وہ پریشان ہوتے چلے جا رہے ہیں. صحیح، بالکل. اب پریشانی کا حل کیا ہے؟ کہ پریشانی سے نکلنے کا حل یہی ہے کہ قرآن پاک میں آتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. سب سے پہلے آپ اللہ کا ذکر کریں، اس کے بعد جو ہے آپ یہ کریں کہ دین اسلام کی تعلیم حاصل کریں. یہ بھی یعنی پریشانی سے نکلنے کا حل ہے کہ آپ اللہ کا ذکر زیادہ سے زیادہ کریں، دوسروں کے ساتھ ادب کے ساتھ پیش آئیں، اخلاق سے پیش آئیں، دوسروں سے حسد کرنا چھوڑ دیں. جب یہ آپ کام کریں گے تو آپ کی پریشانی، ڈپریشن، انگزائٹی وغیرہ سب کچھ ختم ہو جائے گی. اور خاص طور پر یہ والا جو رجحان خودکشی کا بڑھتا جا رہا ہے، اس پہ بھی کچھ آپ؟ اس پر یہی کہیں گے کہ خودکشی اس لیے بندہ کرتا ہے کہ وہ لوگوں سے بیزار ہو جاتا ہے. جیسا کہ میں نے آپ کو کہا کہ لوگ ان کو تنگ اتنا کرتے ہیں، یا وہ رزق کی وجہ سے ایسا کر رہا ہوتا ہے، یا وہ لوگوں کی وجہ سے کہ ان کو اتنا تکلیف دیتے ہیں کہ وہ پھر یہ قدم اٹھاتا ہے کہ خودکشی کر لیتا ہے. تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنی لائف جینے کے لیے کیا کرے، ان کی باتوں کو چھوڑ کر اللہ کی طرف رجوع کرے، اللہ کا ذکر کرے، اخلاق سے پیش آئے، محبت بڑی باتیں کرے. تو یہ کام کرے گے تو انشاءاللہ وہ خودکشی سے بھی بچ جائے گا. آمین آمین سم آمین. اور ناظرین، ٹرانسمیشن کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے ہمارے جو سیگمنٹ ہوا آج کا اسپیچ کمپٹیشن، ماشاءاللہ سے وہ آپ لوگوں نے دیکھا،
اور جیسے کہ کاشان بھائی کہہ رہے تھے کہ انشاءاللہ اب یہ جو ہمارا اسپیچ کمپٹیشن ہے یہ ویک ڈے میں انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اس کو. اور میں مزمل بھائی اور کاشان بھائی جزاک اللہ ماشاءاللہ سے آپ لوگ بہت خوبصورت طریقے سے آپ لوگوں کے ٹرانسمیشن یہ سیگمنٹ لے کے چلتے ہیں, اور اسپیشلی جو لوگ پسند کرتے ہیں کیونکہ ایک ججمنٹ اور ایک لیڈ کرنا بہت میٹر کرتا ہے. تو ماشاءاللہ بہت آپ خوبصورت طریقے سے کر رہے ہیں, جزاک اللہ آپ لوگ کا. اور ناظرین ہم جائیں گے چھوٹی سی بریک پہ جانب, اور ماشاءاللہ سے ان کی خوبصورت سی آواز کے ساتھ ساتھ جی ہمارے ساتھ موجود ہیں ایان مصطفیٰ قادری صاحب, نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم. جی بسم اللہ. یہ دل تیری یادوں سے مہکتا ہی رہے گا, یہ دل تیری یادوں سے مہکتا ہی رہے گا, یہ دل تیری یادوں سے مہکتا ہی رہے گا, تیرا تھا یہ تیرا ہے یہ تیرا ہی رہے گا, تیرا تھا یہ تیرا ہے یہ تیرا ہی رہے گا. اللہ کے محبوب کے صدقے پہ یہ آسی, اللہ کے محبوب کے ٹکروں پہ یہ آسی, پلتا تھا یہ پلتا ہے یہ پلتا ہی رہے گا, پلتا تھا یہ پلتا ہے یہ پلتا ہی رہے گا. تیمور بھائی شعر سماعت فرمائیے. کیا لطف ہو سرکار مجھے محشر میں یہ کہہ دیں, میرا تھا یہ میرا ہے یہ میرا ہی رہے گا, میرا تھا یہ میرا ہے یہ میرا ہی رہے گا. سرکار سے مانگو تو کبھی آل کا صدقہ, سرکار سے مانگو تو صحیح آل کا صدقہ ملتا